बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इंपॉर्टेंट खबर के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत हुए। इंपॉर्टेंट खबर ये है कि इमरान खान की तकरीर से जो टीवी पे पाबंदी लगी हुई थी नशर करने पे, वो उठा दी गई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो पैमरा का हुक्मनामा है उसको मुअत्तल कर दिया और इमरान खान को जो है अब आप टीवी पे दे सकते हैं। आज टेलीथॉन ट्रांसमिशन इमरान खान करने जा रहे हैं और उस टेलीथॉन ट्रांसमिशन की जो कवरेज है वो तमाम टीवी चैनल्स पे होगी, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जो अहकामात जारी किए हैं उनमें बड़ा वाज़ेह तौर पर लिख दिया गया है कि इमरान खान साहब को जो है इजाज़त होगी कि वो टीवी पे अपना खिताब कर सकें। और ये बुनियादी इंसानी हकूक़ में होता है, आता है आज़ादी राय में आता है, इजहार राय जो होती है। इस वजह से कोर्ट ने इसको अलाउ कर दिया और कोर्ट के डिसीजन में ये लिखा है कि प्रामा फशाए यानी बादी नज़र में जो हाई कोर्ट है उस सॉरी जो पैमरा है उसने अपने इख्तियारात से तजावुज़ करते हुए ये हुक्म दिया था कि वो इमरान खान की स्पीच पर जो है वो पाबंदी लगा दे। इमरान खान की स्पीच पर पाबंदी के हवाले से आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड पता है कि इमरान खान साहब ने जब F9 पार्क में शहबाज गिल के हक में जब रैली कर रहे थे तो तकरीर की थी, जिसमें एडिशनल आईजी और जो है आईजी इस्लामाबाद और इसके साथ जो है वो जो जज साहिबा थी ज़ेबा बख्तियार, उनके बारे में कहा था कि वो उनके खिलाफ लीगल एक्शन लेंगे। और आज अदालत में चीफ जस्टिस जो हैं लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने अतहर मिनल्ला साहब ने ये सवाल भी किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान के बयान के बारे में आपकी क्या राय है, जिस पर फैसल चौधरी जो एडवोकेट हैं उनकी जानिब से कहा गया कि इमरान खान को इजहार वजू का नोटिस भी मिल चुका है और इमरान खान इस हवाले से अपनी क्लैरिफिकेशन और इसके हवाले से इमरान खान पर मुकदमा भी दहशत गर्दी का दर्ज हो चुका है। अतहर मिनल्ला साहब ने कहा कि इमरान खान एक बड़े लीडर हैं, मैं उनसे एक्सपेक्ट नहीं करता कि वो किसी खातून जज के बारे में ये कुछ कहेंगे। साथ ही अतहर मिनल्ला ने कहा कि अगर वो मेरे बारे में ये बात कह देते तो काबिल कबूल थी, लेकिन मेरी किसी खातून जज के हवाले से लीगल फर्टेनिटी की उनका मतलब था कहना, ये बहुत ही नाकाबिले माफ़ी जो है बात है और नाकाबिले माफ़ी ये चीज़ है। उन्होंने साथ ये भी कहा कि अगर आप इदारों पर की इज्जत नहीं करेंगे, इदारों पर लोगों का एतमाद उड़ जाएगा और लोग जो हैं ये जो मिडिल क्लास के लोग होते हैं, जो आपको पता है कि गरीब लोग होते हैं, वो इन छोटी कोर्ट्स में जाते हैं, लिहाजा उनका एतमाद छोटी कोर्ट्स पे होना लाजिम है। आप तमाम लोग तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के चक्कर लगाते हैं, लेकिन जो ये ज़ेबा साहिबा हैं इनको जो है आवाम के फैसले करने हैं। लिहाजा इमरान खान साहब ने जो इनके खिलाफ स्टेटमेंट दी है वो किसी तौर पे इमरान खान को नहीं देनी चाहिए थी। अदालत ने फिर इसके बाद हुक्म सुनाते हुए कहा कि जो पैमरा है उसने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया, यानी इख्तियारात से तजावुज़ किया है और पैमरा को एक नोटिस जारी कर दिया गया। एडिशनल एडवोकेट जनरल को भी नोटिस जारी कर दिया गया कि वो आके अपनी पोजीशन को एक्सप्लेन करें कि उन्होंने इमरान खान की तकरीर पर पाबंदी किस ऑर्डर के तहत लगाई। गालिबन पैमरा का सेक्शन 17 है जो रियासत के खिलाफ कोई भी बात अगर की जाए तो उस पर जो है पैमरा को इख्तियार देता है कि वो उस टीवी चैनल से जो है हटा दे। इस पर जस्टिस अतहर मिनल्ला का कहना था कि अगर डिले मैकेनिज्म को हमारे टीवी चैनल्स यूज़ करें कि 12 सेकंड डिले को अगर यूज़ किया जाए, जो कि चैनल्स नहीं करते, तो आप तकरीर का वो हिस्सा इमरान खान की कट कर सकते थे। लेकिन ये बातें कहना किसी तौर भी ये जस्टिफाई नहीं कर सकता कि इमरान खान की तकरीर को रोक दिया जाए। लिहाजा सैलाब मुतासरीन से मुतल्लिक जो इमरान खान टेलीथॉन करेंगे, अब वो पूरी कौम सुन सकेगी, बाकायदा तौर पर टीवी चैनल्स पे देख सकेगी और उसमें आप कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। एक और इम्पोर्टेंट केस अदालत में जो हुआ वो शहबाज गिल की रिहाई के हवाले से, अदालत ने उस पर फैसला महफूज कर लिया और शहबाज गिल का जो फैसला है वो दिन 11 बजे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सुनाएगी। शहबाज गिल के जो केस में दलाइल देते हुए शहबाज गिल साहब ने बाकायदा तौर पर आर्मी के, उन्होंने कहा कि अगर आर्मी के इदारे के जज्बात एहसासात मजरूह हुए हैं तो वो माफ़ी मांगते हैं और उन्होंने कहा कि वो इदारे से भी माफ़ी मांगेंगे। लिहाजा शहबाज गिल के माफ़ी की बात करने के बाद से उनका केस मजबूत हो गया और अब जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कल 11 बजे जो डिसीजन आना है उसमें शहबाज गिल के हक में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि उनको ज़मानत मिल जाएगी। अलबत्ता ये अदालत ने डिसाइड करना है, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट ने डिसाइड करना है कि वो इस केस में क्या कहते हैं। भरपूर दलाइल दिए गए। शहबाज गिल के वकील की जानिब से उनकी स्टेटमेंट के हवाले से कहा गया कि वो ये नहीं चाहते थे कि वो किसी भी
ادارے کے بندے کو یہ ڈائریکٹ کریں کہ وہ اپنے سینئر کا کہنا نہ مانے، اور ادارہ جو ہے آپ کو پتہ ہے ناظرین اس بارے میں بہت سینسٹیو ہوتا ہے کہ جو ہائر کمانڈ ہے اس کا آرڈرز کو ڈسپلن کی وجہ سے یہ ادارہ قائم ہے، تو اس کے آرڈرز کو کوئی نگلیکٹ کرے، لہٰذا شہباز گل کو ایک ٹارچر کا بھی سامنا کرنا پڑا اس پورے کیس میں، اور شہباز گل صاحب نے اب باقاعدہ طور پر عدالت کے سامنے کہا ہے کہ ان کے بیان کی یہ مقصد نہیں تھا، انہوں نے وضاحت بھی کر دی، اور ساتھ پھر اگر کہا ہے کہ دل آزاری ہوئی ہے تو اس سے معافی بھی مانگتے ہیں، ان کا یہ مقصد نہیں تھا۔ اور ساتھ ان کے وکیل نے ایک اور بات کہی ہے کہ اس طرح کے بیانات، اس طرح کے جو آپ کہہ سکتے ہیں بیان بازیاں پہلے بھی کی جاتی رہی ہیں، پی ڈی ایم کی حکومت کے جو رہنما ہیں ان کی جانب سے کی گئی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایاز صادق نے کہا تھا کہ آرمی چیف کی ٹانگیں کانپ رہی تھی جب انڈیا نے ہم پر اٹیک کرنے کا کہا، جب وہ طیارہ گرا تھا، پائلٹ نہیں ہم چھوڑ رہے تھے۔ اس کے علاوہ خواجہ آصف کہہ چکے ہیں کہ ادارے جو ہیں وہ ملک کا گوشت، عوام کا گوشت نکال کر کھا گئے ہیں۔ اس کے علاوہ مریم نواز اداروں پر حملہ کر چکے ہیں، ڈائریکٹ آرمی چیف پر، ڈی جی آئی ایس آئی پہ حملہ کر چکی ہیں، کہ یہ تمام جو نواز شریف کو نکالنے کی سازش تھی یہ ان کی تھی، جو ہمارے اداروں کے سربراہان ہیں ان پر الزام لگا چکی ہیں۔ تو یہ ہسٹری موجود ہے ایک، اور اس ہسٹری کی پیش نظر جاوید لطیف ملک کو الگ کرنے کی باتیں کر چکے ہیں، جو مسلم لیگ نون سے جن کا تعلق ہے۔ تو یہ تمام ماضی موجود ہے، اور اس ماضی کو دیکھتے ہوئے عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کیا شہباز گل نے جو بات کہی ان کا جرم کتنا بنتا تھا، اور کیا ان کو جو سزا دی گئی ہے وہ کافی ہے، ان کو ضمانت دی جانی چاہیے یا نہیں دی جانی چاہیے۔ میرٹ پر کیس کا فیصلہ ہوگا۔ یہ آج کی اپڈیٹ تھی، اس کے ساتھ ساتھ جمیل فاروقی کیس میں بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اسلام آباد میں جو کورٹ کی صورتحال ہے، جو تمام چیزیں ہو رہی ہیں، جو کرنٹ افیئرز ہیں، ہماری کوشش ہے اس چینل پہ وہ کور کر کے آپ کو بتائیں تاکہ آپ جو ہے اپنی رائے قائم کر سکیں۔ ایک اور بڑا امپورٹنٹ معاملہ ہے، اور وہ معاملہ ہے ایک آڈیو لیک کا۔ وہ آڈیو لیک کس کی؟ آڈیو لیک جو ہے وہ تیمور جھگڑا جو کہ وزیر خزانہ ہیں خیبر پختونخوا کے، اور اس کے ساتھ پنجاب کے وزیر خزانہ کی ہے جو شوکت طرین سے بات کر رہے ہیں، اور ان دونوں جو صاحبان ہیں انہوں نے لکھا تھا کہ آئی ایم ایف کو یہ ایک خط دیا جانا چاہیے کہ جس میں وہ کہیں کہ سیلاب زدگان کی وجہ سے جو ہے ہم فنڈز اکٹھا نہیں کر سکے، یعنی جو آئی ایم ایف کو 800-700 بلین ریکوائرڈ تھے صوبوں کی جانب سے، تو وہ ہم نہیں کر سکے، تو اب اس کا جو ہے ہم ٹارگٹ اچیو نہیں کر پائیں گے۔ بیسکلی یہ ایک اس کو جو پروجیکشن ہے اس کی وہ یہ ہے کہ وہ ملکی مفاد میں آئی ایم ایف سے ابھی قسط آنی ہے، اگر صوبے فنڈز ریلیز نہیں کریں گے تو آئی ایم ایف قسط نہیں دے گا، بیکاز آئی ایم ایف کی جانب سے باقاعدہ طور پر شرائط میں یہ شامل ہے کہ صوبوں کی جانب سے 700 سے 800 بلین جنریٹ کر کے دیا جائے گا، لیکن اگر صوبے جنریٹ کر کے نہیں دیں گے تو آئی ایم ایف ہمیں اگلی قسط نہیں دے گا۔ تو آئی ایم ایف کی قسط ملک کے لیے بہت ضروری ہے، لہٰذا یہ کنسیڈر ہوئی کہ ملک نیشنل ایفرٹ کو، نیشنل سیکیورٹی کو سبوتاج کرنے کی کوشش ہے۔ لیکن میں یہاں پہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 11 جماعتیں جو ہیں یہ پی ڈی ایم کی، انہوں نے مختلف حربے اپنائے ہیں ملک کو نقصان اٹھانے کے لیے، ملک کسی طرح نقصان اٹھائے۔ جب فیٹ اپ پہ قانون سازی ہو رہی تھی تو یہ 11 جماعتیں جو ہیں پی ڈی ایم کی، یہ اس قانون کے حق میں ووٹ نہیں ڈالنا چاہتی تھی تاکہ ہم گرے لسٹ سے نہ نکل آئیں۔ یہ اس ٹائم اینٹی ٹیررزم کے جو لا ہیں، جو کرپشن کے حوالے سے لا ہیں، ان کے خلاف ووٹ کر رہی تھی۔ اس کے ساتھ جو ملکی مفاد میں قانون سازی اکثر جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیٹ بینک کو آزاد کرنا تھا، اس کا اٹانومس بنانا تھا اس کے گورنر کو، تو انہوں نے مخالفت کی۔ خود بلاول بھٹو زرداری فلور آف دا ہاؤس پہ آئی ایم ایف کی مخالفت کر چکے ہیں۔ پی ڈی ایم ہر دور میں بیان دے چکی ہے کہ آئی ایم ایف کی جو ہے ہم اس کو سپورٹ نہیں کرتے۔ جب یہ اپوزیشن میں تھے تو یہ کہتے تھے آئی ایم ایف والا بجٹ لے آئی ہے تحریک انصاف، اب یہ خود جب آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں اور خود اب لیجیٹیمیٹ ہو گیا آئی ایم ایف اور تمام چیزیں ان کے لیے برابر ہو گئی ہیں، تو یہ ہپوکریسی نہیں ہونی چاہیے، اس پر بات کرنی ضروری تھی۔ تو میں نے سوچا کہ آخری کے کچھ منٹ اس پر بھی بات کر لی جائے کہ یہ جو آڈیو لیک کا معاملہ ہے اس میں باقاعدہ طور پر جو ہے ایک پلاننگ کے تحت یہ لیک کی گئی ہے۔